अस्सलाम वालेकुम पायन अजम जामी ऑफिशियल में खुश आमदीद। इतवार का दिन 4 मई 2025 जब ये खासर आपसे मुखातिब और ये नाचीज का यूट्यूब चैनल अजम जामी ऑफिशियल है। लेस फनकारी मोर जानकारी यहाँ पाई जाती है। छुट्टी के दिन भी नरेंद्र मोदी ने अपने एयर चीफ को बुलाया है हंगामी तौर पर। उसे कुछ लक्ष्य दिए हैं जो भारतीय जुबान में लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, अहदाफ दिए हैं पाकिस्तान के बारे में। वो क्या है? और पाकिस्तान ने भारत सरकार को बड़ा खतरनाक पैगाम दिया है रूस के जरिए। डिटेल्स बड़ी दिलचस्प हैं और बड़ी खतरनाक हैं, आप तक आज पहुंचाने की कोशिश करूंगा। यहां पाकिस्तान में ब्रीफिंग कर रहे हैं डीजीआई एसपीआर और वज़ीर तलात। पीटीआई ने इस ब्रीफिंग में जाने से इनकार किया है। डिमांड क्या की, इनकार का फैसला किस हद तक दुरुस्त है। और भारतीय मीडिया ने रिसेंटली पिछले 2-4 दिनों के अंदर इमरान खान साहब को लेकर के एक बड़ा खौफनाक, बड़ा गंदा प्रोपेगेंडा किया है। वो प्रोपेगेंडा भारतीय मीडिया चैनल्स ने क्यों किया? प्रोपेगेंडा कहां से शुरू हुआ कि गालिबन कहा गया कि इमरान खान साहब से कोई ज्यादती हुई है। इंतहाई घटिया और अफसोसनाक प्रोपेगेंडा भारतीय चैनल्स ने किया। मकसद उनका क्या था और पीटीआई ने उस पर क्या रिएक्ट किया? ये बड़ी दिलचस्प और समझने वाली कहानी है। मेरे साथ हैं क्योंकि इत्तलात ये हैं कि अभी जंग का खतरा नहीं टला। अगले 48 घंटे इंतहाई अहम है और उसकी डिटेल्स भी मेरे पास मौजूद हैं। लेकिन सबसे पहले जरा मैं आपसे अर्ज कर लूं कि ये जो सूरत हाल हुई है पीटीआई की जानिब से, जो आज ब्रीफिंग बुलाई गई है अता तारड़ और डीजीआई एसपीआर की जानिब से, उसमें इनका एक तफसीली नोट आया है पीटीआई का। वो ये कहते हैं कि हम एपीसी की डिमांड करते हैं, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए, इमरान खान एक मौसर आवाज है, उनकी आवाज वहां पे सुनाई जाए। चूंकि महज ये एक हुकूमती ब्रीफिंग है, कौमी इत्तेफाक राय की कोशिश नहीं है पीटीआई के बकौल, लिहाजा पीटीआई की शिरकत इसमें जरूरी नहीं है। पीटीआई ने यानी इस ब्रीफिंग में जाने से इनकार किया है। साहबजादा हामिद रजा जो कि इनके इत्तेहादी हैं, उन्होंने भी पीटीआई के इस फैसले की तायद करते हुए इसमें शिरकत से माजरत की है। ये ब्रीफिंग है, ये पहलगाम वाक़े के बाद अब तक जो सूरत हाल है भारतीय जंगी जुनून, उस हवाले से। देखिए, इसमें दो बातें हैं। जितने भी पीटीआई के गिले शिकवे हैं इस हुकूमत से, इस एस्टेब्लिशमेंट से, वो अपनी जगह दुरुस्त होंगे। हुआ ये कि जब पहलगाम का वाकया पेश आया, अब जरा होशमंदी से, दानिशमंदी से, ठंडे दिमाग से मेरी बात सुनिएगा। तो जब ये वाकया पेश आया तो इंडिया में भी एक एपीसी बुलाई गई थी। मैंने उसका जिक्र भी अपने वीलॉग्स में किया हुआ है। तो उसमें कांग्रेस भी गई, जो बीजेपी की सबसे दुश्मन पार्टी है, उनकी सबसे बड़ी नाकद पार्टी है। उसमें आम आदमी पार्टी भी गई, वो भी बीजेपी की बड़ी नाकद पार्टी है। कई और जमातें अपोजिशन की उसमें गई। वो कि उसमें मोदी खुद नहीं गए और उसके ऊपर भी तनकीद की गई कि आप खुद नहीं आए। वहां इन तमाम जमातों ने, जो मोदी की नाकद जमातें हैं, इन्होंने पहलगाम वाक़े के ऊपर सवाल भी उठाए। इन्होंने मोदी सरकार के ऊपर तनकीद भी की, सिक्योरिटी फेलियर के ऊपर सवाल भी उठाया। लेकिन जो एलामिया आया, वो पाकिस्तान मुखालिफ जो भी इकदाम थे उनकी तायद कर रहा था। वो एलामिया, उसमें ये तमाम लोग शरीक हुए। अब उसी को देखते हुए मुझे जो समझ आई इस बात की, वो ये है कि जो भी शिकवे शिकायत हैं, अगर आपने एपीसी बुलाने की डिमांड करनी है तो अच्छा होता आप इस ब्रीफिंग में जाते, वहां जोरदार तरीके से गरज बरस के अपने तहफुजात भी इनके सामने रखते, एपीसी बुलाने की मांग भी वहां करते और बाहर आके भी बताते कि जहां तक ताल्लुक है पाकिस्तान का, हम पाकिस्तान के साथ हैं। जहां तक ताल्लुक है फौज के साथ खड़े होने का, हम फौज के साथ हैं। और ये सलमान अकरम राजा लंदन में कह चुके हैं कि हम हुकूमत के साथ नहीं है, फौज के साथ हैं अगर भारतीय जारहियत हुई। और यही इमरान खान साहब का पैगाम भी था जेल से, जो ट्वीट की सूरत में बाहर आया। तो वहां जाके अगर ये नुक्ते ये उठाते और भारत के बारे में जो हिकमत अमली है उसकी तायद करते तो काबिल तारीफ होता, भारत को एक स्ट्रांग मैसेज आता। अब क्या होगा? अब भारत करेगा इस पे प्रोपेगेंडा, बिल्कुल वैसा ही प्रोपेगेंडा जो उन्होंने इमरान खान साहब को लेकर के किया है। उसकी मिसाल भी देने लगा हूं। भारत प्रोपेगेंडा ये करेगा कि देखिए जी, इन्होंने, फौज ने और हुकूमत ने एक ब्रीफिंग बुलाई, उसमें पीटीआई ना आई, पाकिस्तान के अंदर फूट पड़ गई, फलां हो गया, ढमकान हो गया। हालांकि हमारे यहाँ जब एपीसी हुई थी तमाम सियासी जमातें आई थी। तो ये थोड़ा नाजुक दौर है, इसमें फैसले कुछ और तरह से किए जाएं तो ज्यादा मौसर होते हैं। अब ये मिसाल भारतीय प्रोपेगेंडे की मैंने आपको इसलिए दी है कि हमारे यहाँ यूट्यूब हो, मीडिया हो, भारतीय मीडिया हो, एक पागलपन है, एक जुनून है, एक जज्बातियत है, फेक न्यूज की भरमार है और कोई काउंटर चेक नहीं है। 2-4 दिनों से आपने खबर सुनी होगी कि अडयाला में इमरान खान साहब के साथ ज्यादती की गई है मुबैना तौर पर। अफसोस हुआ इस घटिया प्रोपेगेंडे को लेकर के, और जो बिलखुसूस भारतीय चैनल्स की जानिब से किया गया। एक लफ्ज वो हिंदी जुबान में यूज करें, शारीरिक शोषण। अब ये जिनसी ज्यादती के मुतरादिफ एक लफ्ज है। और इस सिलसिले में ये शुभांकर बिस्वास, नाम याद रखिएगा, शुभांकर बिस्वास, ये एक भारतीय अकाउंट है, वेरीफाइड अकाउंट है। इन्होंने एक खुद साख्ता रिपोर्ट बनाई और मेडिकल रिपोर्ट,
फौजी अस्पताल की, और वो 3 मई उसके ऊपर लिखा हुआ है और जारी कर रहे हैं ये 2 मई को। ठीक, यहां से सबसे पहले तो रिपोर्ट पकड़ी जाती है। फिर डॉन अखबार का एक जाली इमेज बनाया गया कि डॉन अखबार इसे रिपोर्ट कर रहा है, हालांकि ऐसा कुछ भी डॉन ने कभी रिपोर्ट नहीं किया और ऐसा कोई वाकया हुआ ही नहीं। मैं अपने वीलॉग्स में आपको 1000 बार कह चुका हूं कि इमरान खान साहब जिस मकबूलियत पे फायज हैं, जो उनका मुकाम बन चुका है, उसमें ये मौजूदा सेटअप उनका बाल भी बीका नहीं कर सकती, इसलिए परेशानी न रखें। तो ये जाली प्रोपेगेंडा भारतीय अकाउंट्स ने जब शुरू किया, तो फिर इंडिया न्यूज उनका हिंदी चैनल है, जी न्यूज उनका हिंदी चैनल है, एक पंजाब का चैनल है, 2-4 और चैनल्स हैं, उन्होंने ये बड़ा फटे शटे मार के ब्रेकिंग की फ्लैश करके खबर दी कि देखिए जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं पाकिस्तान में, इमरान खान, श्री इमरान खान, उनके साथ क्या किया है पाकिस्तान की हुकूमत ने। ये प्योर प्रोपेगेंडा था और ये ट्रेंड चल रहा है। और इसमें कई नून लीगी जो अकाउंट्स हैं सोशल मीडिया के, वो यानी अपने दिल की भड़ास निकालने के लिए गंदगी का इजहार कर रहे हैं। यानी अफसोस का मुकाम है, लानत का मुकाम है ऐसे तमाम अनासर के ऊपर जो ऐसी घटिया और फेक प्रोपेगेंडे पे मबनी चीजों को भी उछाल रहे होते हैं। तो भारतीय मीडिया ने ये प्रोपेगेंडा क्यों किया, ये मैं आपको सुनाना चाह रहा हूं। इसलिए किया कि इस प्रोपेगेंडे से जो पीटीआई का चाहने वाला है, वो पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की फौज, उसके हवाले से और मुखालिफ हो जाएगा और उसको रद्द-ए-अमल देगा, फूट पड़ जाएगी और भारत के पास एक पॉइंट आ जाएगा ये बताने के लिए कि देखिए पाकिस्तान ने खाक मुकाबला करना है भारत के, इनके अंदर तो खुद फूट पड़ी हुई है क्योंकि इमरान खान के साथ ये वाकया हुआ। मैं क्रेडिट दूंगा पीटीआई के अक्लमंद सोशल मीडिया अकाउंट्स को, जज्बाती लोग भी हैं, लेकिन जिन लोगों ने इस मामले को फौरन समझा, भांपा, उन्होंने इस फेक प्रोपेगेंडे का हिस्सा बनने से इनकार किया, इसकी मजम्मत की और बताया कि ये फेक है। यही मेरी जो राय थी वो इस ब्रीफिंग के हवाले से भी थी कि प्रोपेगेंडे की गुंजाइश पैदा ना करें। आपके जो गिले शिकवे सामने बैठ के करें, डट के करें, कहें जी एपीसी बुलाएं, कहें इमरान खान साहब को उसमें लाया जाए। हम जैसे भी जो छोटे मोटे सहाफी हैं, जो हल्की फुल्की राय रखते हैं, हम भी अपने वीलॉग्स में ये कह रहे थे कि एपीसी बुलाएं, उसमें इमरान खान की आवाज को यकीनी बनाएं, मौलाना बुलाएं, असफंद यार वाली बुलाएं, अख्तर महंगल, सबको बुलाएं, बैठें, क्योंकि पाकिस्तान का मसला है, किसी एक का मसला नहीं है। ये पाकिस्तान मेरा नहीं है अकेले का, आपका भी है, हम सब का है पाकिस्तान। तो ये वो भयानक प्रोपेगेंडा है जिसके ऊपर मैंने आपकी तवज्जो दिलानी थी। हालांकि पागलपन है और बला का पागलपन है, और उसका एक सबूत यह है कि छुट्टी के रोज नरेंद्र मोदी ने अपना जो एयर चीफ है उसको छुट्टी के दिन बुलाया है, और अमरप्रीत सिंह इसका नाम है। हालिया दिन उन्होंने अपना एयर वाइस चीफ भी फारिग किया, नया लगाया क्योंकि काम नहीं बना, और अब इन्होंने अमरप्रीत सिंह को मोदी ने छुट्टी के दिन, इतवार के दिन बुलाया अकेला, और उसे कुछ ब्रीफिंग दी है और उसे कुछ लक्ष्य दिए हैं। लक्ष्य क्या है कि पाकिस्तान में स्ट्राइक कहां कहां कैसे करनी है। हदफ इनका एलओसी, कश्मीरी इलाके और फिर नीचे वाली पट्टी है, क्योंकि सियालकोट की जानब से आने की तो पहले भी कोशिश की थी, वो मैं बता चुका हूं। और मुझे बहुत खुशी हुई कि जो मेरी मालूमात थी, जो 29 और 30 की रात जो कुछ हुआ, जब 4 राफेल उड़े, वो अब हर सहाफ़ी, हर अखबार में उसकी डिटेल्स आ रही हैं कि कैसे पाकिस्तान ने उन 4 राफेल को, मोदी की ज़ुबान में राफेल कहते हैं, उनको रिपेल किया, उनका सिस्टम हाईजैक किया। वो मैं डिटेल बाद में आपको बता देता हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैं बता रहा हूँ कि एयर चीफ जो अमरप्रीत सिंह, उनको बुलाया गया है और उन्हें स्ट्राइक करने के हवाले से उनसे ब्रीफिंग ली गई है, उनको टारगेट दिया गया है कि ये करना ही करना है, क्योंकि फुल स्केल जंग के ऊपर भारत नहीं जा रहा, टारगेट करना है कुछ इलाकों को और ये बताना है कि यहाँ पे दहशतगर्द थे, ये मदरसा भी हो सकता है, कोई मजहबी मुकाम भी हो सकता है, यहाँ भारत स्ट्राइक करने की कोशिश करेगा। यही वजह कि आज़ाद कश्मीर में मदरसों को छुट्टी दे दी गई है गर्मियों की तातीलात कह के। इससे पहले हफ्ते को जो नेवी चीफ है इनके, त्रिपाठी, ये जो भारतीय आर्मी चीफ है, उनके क्लास फेलो हैं बचपन से, त्रिपाठी जी। आर्मी चीफ उनके जो उपेंद्रा जी हैं, उनके ये क्लास फेलो हैं, तो ये त्रिपाठी नेवल को हेड करते हैं, उनको भी कल बुलाया गया था। तो नेवी, ये हमेशा मैं अपने वीलॉग में कह रहा हूं कि एरियल स्ट्राइक के साथ ये नेवी के जरिए मूव करना चाह रहे हैं, लेकिन नेवी का क्या कीजिए कि आज ऑफिशियल प्रेस रिलीज आ गई है, जो वजारत दिफा और नेवी के तर्जुमान हैं, जो मैंने आपको खबर दी थी कि टीसीजी बोयोकदा, ये एक जंगी बहरी बेड़ा है तुर्की का, जहां पे जंगी तैयारे लैंड भी कर सकते हैं, और ये एंटी सबमरीन सिस्टम भी इसमें मौजूद है, आप दोजों का सुराग लगा के उन्हें भी तबाह कर सकता है। ये खैर सगाली के दौरे पर कराची पहुंचा है, आज सरकारी तौर पर इसकी तस्दीक कर दी गई है। वो जो उस दिन का वाकया था, जो मैंने रिपोर्ट किया सबसे पहले और बाकी सहाफ़ी ने फिर उसे कैरी किया कि 29 और 30 की रात क्या हुआ था, तो वो भी डिटेल थोड़ी सी मैं शेयर कर देता हूँ। हुआ ये था कि अंबाला से 4 राफेल जो हैं वो उड़े थे, और ये एलओसी और कश्मीर की तरफ आते हुए पाकिस्तान की जानिब इनका रुख था। 40,000 फीट की बुलंदी पर थे। इनके साथ फिजा से जमीन पर मार करने वाले मिसाइल भी नस्ब किए गए थे।
پاکستان کا جو الیکٹرانک وارفیئر ایسٹ سسٹم ہے، انہوں نے ان کے سینسر جیم کیے اور ان کا جو آپس میں چاروں کا رابطہ تھا اور زمین سے جو رابطہ تھا وہ منقطع کیا، انہیں لاک کیا، اور یہی وجہ ہے کہ یہ مجبور ہوئے واپس امبالہ لینڈ کرنے کی بجائے سری نگر میں انہوں نے ہنگامی لینڈنگ کی تھی، جس کی رپورٹ انڈین میڈیا نہیں کر رہا، کیونکہ پاکستان نے نہ صرف انہیں لاک کیا بلکہ J-10C جو پاکستانی طیارے ہیں چائنا کی مدد سے، ان میں بھی جدید سسٹم ہے، وہ بھی فضا میں پہلے سے موجود تھے، جنہوں نے ان کو انٹیمیٹ کیا کہ وی آر آفٹر یو۔ یہ کہانی ہے اس رافیل کی 29-30 کی رات کی۔ اب پاکستان نے ایک اور خطرناک جواب دیا ہے بھارت کو، اور وہ روس کے ذریعے دیا ہے۔ بڑا معنی خیز یہ جواب ہے۔ وہ پاکستان کے سفیر ہیں روس میں، محمد خالد جمالی، یہ روسی قیادت سے ملے، روسی ذمہ داران سے ملے، لیکن کل ان کا انٹرویو گیا ہے RT.com جو روسی ٹی وی ہے، روسی نشریاتی ادارہ ہے، وہاں پہ خاتون اینکر ہیں مارگریٹا، ان سے یہ مخاطب تھے۔ انہوں نے انگریزی میں بڑا دلچسپ ایک جملہ بولا ہے، معنی خیز جملہ، جو کہ پورے بھارتی میڈیا میں وہ جملہ سرخیوں کی طرح پہ چل رہا ہے، پھٹوں کی طرح چل رہا ہے، اور وہ ماتم بچھا ہوا کہ یہ کیا کہہ دیا انہوں نے کہا کہ پاکستان will use full spectrum of power both conventional and nuclear، کہ پاکستان پر اگر حملہ کیا گیا تو پاکستان کا جواب فل سپیکٹرم پر ہوگا، جس میں ہم روایتی ہتھیاروں سے بھی حملہ کریں گے جوابی، اور ایٹمی ہتھیار بھی استعمال کریں گے، ایٹم بھی چلائیں گے۔ اب یہ روس کی توسط سے پیغام کیا گیا، روس میں ہے یہ سفیر، کیوں؟ روس کی اور بھارت کی ساجھیداری ہے، ان کے آپس میں گہرے تعلقات ہیں، روس بار بار کہہ رہا ہے پاکستان بھارت سے کہ ڈی ایسکیلیٹ کریں، معاملے کو ٹھنڈا کریں، نہ بڑھائیں اسے۔ تو روس کے ذریعے اگر یہ پیغام گیا روسی چینل پہ بیٹھ کے اور پاکستانی سفیر کی جانب سے، تو یہ بھارت کے لیے پیغام ہے جو ان تک پہنچا، اور یہ پاکستان واضح کر رہا ہے کہ یار ہم تو ڈوبے ہیں صنم، تمہیں بھی پھر لے ڈوبیں گے، وی گاٹ نتھنگ ٹو لوز۔ ظاہری بات ہے، اکانومی آپ کی بوم کر رہی ہے، حالات آپ کے بہتر ہو رہے ہیں، ہم تو ابھی مر رہے ہیں، ابھی اٹھ رہے ہیں آہستہ آہستہ، سانس لینا شروع کیا ہم نے، کیونکہ اکانومی ہماری بھی نیچے گئی ہوئی تھی، آہستہ آہستہ ملک کسی جانب جا رہا ہے، تو آپ کی اکانومی کو سب سے زیادہ ڈیمیج ہو گیا، آپ کے شہر ہیں جو لاک کیے گئے ہیں، ہم تو وی گاٹ نتھنگ ٹو لوز۔ تو یہ پیغام بڑا معنی خیز ہے۔ ایک فرانسیسی چینل ہے جس نے پہلگام واقعے کے اوپر جو انڈین میڈیا نے جو AI جنریٹڈ تصویریں، چاہے وہ جوڑا آپس میں ڈانس کر رہا ہو یا زمین پہ لیٹا ہو، اس کا پوسٹ مارٹم بھی کیا ہے، وہ کلپ بھی وائرل ہوا پڑا ہے۔ ایک medium.com نامی ویب سائٹ ہے، اس نے ایک رپورٹ جاری کی پاکستانی ایئر فورس کے حوالے سے کہ چین اور روس کے بعد ایشیا پورے میں پاکستانی ایئر فورس ایشیا کی تیسری بڑی فورس ہوگی۔ 450 فائٹر ہیں، جس میں 150 JF-17 ہیں، 75 F-16 ہیں، 150 میراج ہیں، 10CJ، یہ 36 طیارے ہیں، اور اس پوری مضمون میں یہ جو عددی برتری بھارت کو کسی حوالے سے ہے ایئر فورس کے اوپر بھی، جو نقطہ ہے جس کی وجہ سے پاکستانی ایئر فورس کو تیسری بڑی ایئر فورس قرار دیا جا رہا ہے، وہ ہے ان کی فائٹنگ سپرٹ۔ ان کو ٹائٹل دیا گیا ہے فائٹر فورس۔ یہی وہ وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہم نے اس سے پہلے 2019 میں بالاکوٹ میں بھی ابھینندن گرایا، ان کے طیارے گرائے، اور اب بھی جب رافیل آئے انہیں جیم کیا اور واپس بھگایا۔ ایئر فورس میں پاکستان کو اپنی فائٹنگ سپرٹ کی وجہ سے، جدید ٹیکنالوجی کی وجہ سے خاصا ایڈوانٹیج حاصل ہے انڈیا کے اوپر۔ اب دو چیزیں میں آپ سے اور ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک تو جو انڈیا کے ہاں ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے کہ ہم نے جو BSF نے ایک رینجر اہلکار کو گرفتار کر لیا ہے، راجستھان فرنٹیئر کی جو وہاں پہ نفری لگی ہوئی ہے، اس نے راجستھان اور پاکستان کے علاقے میں جو بھاولپور بھاول نگر کی حدود لگتی ہے وہاں پہ، تو پریس ٹرسٹ آف انڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ جی ہم نے BSF نے ایک رینجرز اہلکار کو گرفتار کیا ہے۔ خبریں آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب سے ہم نے PK سنگھ کو گرفتار کیا جو کہ BSF کا اہلکار تھا، اور فیروزپور کے علاقے سے پاکستانی رینجرز نے، پنجاب رینجرز نے اسے گرفتار کی، اس کی تصویر جاری کی، تب سے انڈیا نے فلیگ میٹنگ بلائی، لیکن ابھی تک وہ بندہ واپس نہیں دیا گیا۔ تو اس سبکی کو ختم کرنے کے لیے یہ والی کہانی چلائی گئی ہے۔ بھائی اگر بھارت نے وہ پاکستانی رینجرز کا اہلکار گرفتار کیا، اس کی تصویر جاری کریں۔ جو تصویریں سوشل میڈیا پر جاری کی جا رہی ہیں وہ ایک ٹک ٹاکر کی ہیں جو کہ یونیفارم پہن کے ٹک ٹاکنگ کرتا ہے، ٹک ٹاک پہ ویڈیو جاری کرتا ہے، اس کی تصویریں مبینہ طور پر بھارت سرکاری طور پر جب اس کی کوئی تصویر جاری کرے گا، جیسے ہم نے جاری کی پاکستان نے، تو پھر لطف آئے گا کہ معاملہ ہے کیا۔ مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے یہ بھی مجھ سے سن لیں۔ گلستان ٹی وی ہے ایک، اس نے رپورٹ کیا کہ کلگام کا ضلع جو ہے مقبوضہ کشمیر میں، اب جب سے پہلگام ہوا ہے، یہ نہ صرف نہتے کشمیریوں کو اٹھا کے ان کو مار رہے ہیں، ان کی لاشیں دریاؤں میں پھینک رہے ہیں، بلکہ گھر بھی برباد کر رہے ہیں، حتیٰ کہ جو محبوبہ مفتی ہیں، جو کبھی انڈین سیٹ اپ کو بھی تسلیم کرتی ہیں اور کبھی حکومتوں میں رہتی ہیں، وہ بھی چیخ اٹھی ہیں۔ اتوار کے دن آج
دریا سے امتیاز ماغرے نامی ایک کشمیری کی لاش برآمد ہوئی ہے، جو محبوبہ مفتی کے مطابق 2 دن پہلے اسے فوج نے اٹھایا تھا، مقبوضہ فوج نے اٹھایا تھا، قابض فوج نے اسے مارا اور لاش اس کی دریا میں پھینک دی، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ پہلگام حملہ جو ہے یہ کیلکولیٹڈ اٹیمپٹ ہے کشمیریوں کے خلاف۔ یہی نہیں بلکہ ایک پروگرام تھا انڈین چینل پہ نشر ہو رہا تھا، اس پروگرام میں ایک بی جے پی کا نیتا بیٹھا ہوا تھا اور ایک شخص بیٹھا ہوا تھا کانگریس کا، اور اس نے یہ ثبوت مانگا، کانگریس کے رہنما نے یہ الزام لگایا کہ مودی ایسے واقعات کے بعد ووٹ مانگتے ہیں، تو اینکر نے کہا ثبوت دیں۔ اس نے پلوامہ والا واقعہ ہو یا اس سے پہلے والا واقعہ، اس کے بعد نریندر مودی کی آڈیو ٹی وی پہ سنا دی کہ یہ دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں۔ پلوامہ واقعہ پہ کہہ رہے تھے کہ جو ہمارے ویر شہید ہیں ان کے نام پہ ووٹ ہمیں دیں گے آپ یا نہیں دیں گے، یعنی اس واقعے کو بھی وہ ووٹ لینے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ اور اب بھی بہار میں چونکہ انتخاب آ رہا ہے نومبر میں، تو اس سے پہلے وہ ماحول گرما رہے ہیں۔ تو یہ مودی جی ہمیشہ ایسے واقعات کے اوپر کارروائی ڈالنے کی کوشش بھرپور طریقے سے کرتے ہیں۔ میں آج 2 چیزیں آپ سے اور ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ آبدہ پروین جی کا انسٹاگرام اکاؤنٹ بھی بھارت میں بلاک کر دیا گیا ہے، اور پاکستان اور بھارت میں ایک دوسرے کے جو بحری جہاز ہیں وہ بھی ایک دوسرے کی پورٹس پر لنگر انداز نہیں ہو سکتے جس پہ فلیگ ہوگا بھارت کا یا پاکستان کا۔ اور پاکستان نے غیر جانبدار بین الاقوامی تحقیقات کے لیے اپنی تیاری کو بار بار اپنے پیغام کو واضح کیا ہے۔ سوئٹزرلینڈ نے اور ترکی نے پیشکش کی جس کو پاکستان نے خیر مقدم کیا ہے۔ حملے کا خطرہ ابھی ٹلا نہیں ہے، یہ ہماری حکومت بھی کہہ رہی ہے، اور اطلاعات بھی ہیں کہ اگلے 48 سے 72 گھنٹے زیادہ اہم ہو سکتے ہیں۔ بھارت آلریڈی اس میں لیٹ ہے، اسی لیے انہوں نے نیوی اور ایئر چیف کو بلایا تھا مزید کارروائی کے لیے۔ اور آبدہ پروین کا انسٹاگرام اکاؤنٹ البتہ معطل ہونے پہ مجھے افسوس ہوا کہ یہ لوگ تو صوفی سنت ہیں، پیار کی محبت کی بات کرنے والے ہیں، ہم بھی ان لوگوں میں شمار تھے جو امن کی بات کرتے تھے، اور اگر بھارت یہاں تک آن پہنچا کہ آبدہ پروین جی جیسے گلوکاروں کے اکاؤنٹس بند کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے بس ہو گئی ہے، پاگل پن اور جنون انتہاؤں پہ جا چکا ہوا ہے، اور یہاں سے واپسی کی صورت ایک ہی ہے کہ بھارت پنگا کرے اور پاکستان جواب دے۔ اللہ اس خطے پہ رحم کرے، ہم سب پہ رحم کرے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔